अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरिंग और गोलाबारी के नतीजे में हलाकतों की तादाद 5 हो गई है। 2 रोज में पाकिस्तान के 3 शहरी जबकि भारत का 1 फौजी और 1 शहरी हलाक हुए हैं। और पाकिस्तान की वजारत खारजा का कहना है कि उसने आला भारतीय सफारतकार को तलब किया है और भारत की तरफ से फायरबंदी की खिलाफ वर्जी पर एहतजाज किया है। अफगानिस्तान के सूबे फराह में एक मरकजी शाहराह के किनारे नस्ब बम फटने से 34 अफराद हलाक जबकि 17 जख्मी हो गए हैं। कोयटा में कल के धमाके के बाद जिसमें पुलिस एहलकारों समेत मुतअद्दिद अफराद हलाक हुए थे, हुकूमत बलूचिस्तान ने सूबाई पुलिस और सिक्योरिटी के दीगर एहलकारों को जदीद हथियारों से मुसल्लह करने का फैसला किया है। पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने बुध को इस्लामाबाद में पार्लिमान की कश्मीर कमेटी के इजलास के बाद कमेटी के सरबराह और कौमी असम्बली के रुकन फ़खर इमाम के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है। और पाकिस्तान की अपोजिशन जमातें पुरुम्मीद हैं कि वो अपनी अददी अक्सरियत की बिना पर चेयरमैन सेनेट को हटाने में कामयाब हो जाएंगी, जबकि हुकूमत का भी दावा है कि इस तहरीक को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। अमरीका के नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मुफाहमत ज़ालिम खलीलजाद ने कहा है कि अगर अफगान तालिबान ने जिम्मेदारी का मुजाहरा किया तो अमरीका भी अपना फ़र्ज निभाएगा और दोनों फरीक़ैन के दरमियान अमन मुआहिदा तय पा जाएगा। और तालिबान ने भी उम्मीद जाहिर की है कि अफगानिस्तान में 18 साल जंग के खात्मे के लिए अमरीका के साथ एक मुआहिदा तय पा जाएगा। ये थी शे सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल LOC पर फायरिंग और गोलाबारी के नतीजे में हलाकतों की तादाद 5 हो गई है। 2 रोज में पाकिस्तान के 3 शहरी जबकि भारत का 1 फौजी और 1 शहरी हलाक हुए हैं। पाकिस्तानी हुक्काम के मुताबिक बुध के सुबह भारतीय फोर्सेस ने शहरी आबादी को निशाना बनाया। एक मार्टर गोला गुज़श्ता रोज जख्मी होने वाले मोहम्मद सिद्दीक की रिहाइश गाह पर गिरा, जिससे उनका 4 साला बेटा अयान मौत का शिकार हो गया, जबकि तीमारदारी के लिए आए हुए 10 अफराद जख्मी हो गए। डिप्टी कमिश्नर वादी नीलम राजा शाहिद महमूद ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया है कि सरहद पार से फायर किया गया मार्टर गोला चल्हाना गांव में मोहम्मद सिद्दीक के मकान पर गिरा। वाज़ेह रहे कि फायरिंग के खदशे के पेश नज़र इलाके में ट्रैफिक भी जुज़वी तौर पर मुअत्तल है। क़ब्ल अज़ीं पाकिस्तान की फ़ौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा ने बताया था कि सियाहती मकाम वादी नीलम के करीब भारतीय फोर्सेस ने शहरी आबादी को निशाना बनाते हुए बिला इश्तियाल फायरिंग और गोलाबारी की। दूसरी जानिब भारतीय कंट्रोल वाले कश्मीर के हुक्काम का कहना है कि पाकिस्तान की फोर्सेस की गोलाबारी से एक भारतीय फौजी नायक कृष्णा लाल हलाक जबकि 4 जख्मी हो गए। अलावाजी गुरेज सेक्टर में पाकिस्तान से होने वाली गोलाबारी से महकमे सेहत की मुलाजिम खातून 35 साला रहीमी बेगम हलाक जबकि 1 एहलकार अब्दुल अहद जख्मी हो गए। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने अपने एक बयान में कहा है कि भारत मुसलसल फायरबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा है। अफगानिस्तान के सूबे फराह में एक मरकजी शाहराह के किनारे नस्ब बम फटने से 34 अफराद हलाक और जबकि 17 जख्मी हो गए हैं। हुक्काम के मुताबिक धमाका बुध को अफगानिस्तान के 2 बड़े शहरों हेरात और कंधार को मिलाने वाली मरकजी शाहराह पर नस्ब बम फटने से हुआ, जिसकी जद में एक मुसाफिर बस आ गई। हलाक होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक धमाके की जिम्मेदारी अभी तक किसी तंजीम ने कबूल नहीं की है। कोयटा में कल के धमाके के बाद जिसमें पुलिस एहलकारों समेत मुतअद्दिद अफराद हलाक हो गए थे, हुकूमत बलूचिस्तान ने सूबाई पुलिस और सिक्योरिटी के दीगर एहलकारों को जदीद हथियारों से मुसल्लह करने का फैसला किया है। ख्याल रहे कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान ने कल के वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। इसकी तफसीली रिपोर्ट भी कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने बुध को इस्लामाबाद में पार्लिमान की कश्मीर कमेटी के इजलास के बाद कमेटी के सरबराह और कौमी असम्बली के रुकन फ़खर इमाम के हमराह न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर और लाइन ऑफ कंट्रोल यानी LOC की कशीदा सूरत हाल
اور افغان امن کے بارے میں بات کی ہے۔ اس کانفرنس کی بھی مزید تفصیلات ایک رپورٹ میں ہم آپ کو سنوائیں گے۔ پاکستان کی اپوزیشن جماعتیں پر امید ہیں کہ وہ اپنی عددی اکثریت کی بنا پر چیئرمین سینٹ کو ہٹانے میں کامیاب ہو جائیں گی، جبکہ حکومت کا بھی دعویٰ ہے کہ اس تحریک کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا۔ سینٹ کے چیئرمین کو ہٹانے کے لیے مشترکہ اپوزیشن نے تحریک عدم اعتماد پیش کی تھی، جس کے بعد حکومتی اتحاد نے بھی ڈپٹی چیئرمین کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی ہوئی ہے۔ چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے خلاف ان تحریک عدم اعتماد پر 1 اگست کو خفیہ رائے شماری ہو رہی ہے۔ امریکہ کے نمائندہ خصوصی برائے افغان مفاہمت زلمے خلیلزاد نے کہا ہے کہ اگر افغان طالبان نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا تو امریکہ بھی اپنا فرض نبھائے گا اور دونوں فریقین کے درمیان امن معاہدہ طے پا جائے گا۔ بدھ کو افغانستان کا دورہ مکمل کرنے کے بعد اپنے ٹویٹ میں زلمے خلیلزاد نے کہا کہ کابل کا ان کا یہ دورہ خصوصی ایلچی کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد اب تک کا سب سے کامیاب دورہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ اس دورے کے دوران امریکہ اور افغانستان نے مستقبل کے لائحہ عمل پر اتفاق کر لیا ہے اور اب مذاکراتی ٹیم اور تکنیکی معاونت کرنے والے افراد کی فہرست کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ اب اسلام آباد سے ہوتے ہوئے قطر کے دارالحکومت دوحہ جائیں گے۔ اور طالبان نے امید ظاہر کی ہے کہ افغانستان میں 18 سالہ جنگ کے خاتمے کے لیے امریکہ کے ساتھ ایک معاہدہ طے پا جائے گا۔ طالبان کی مذاکراتی ٹیم کے ترجمان سہیل شاہین نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ دونوں حریف گروپوں نے 1 سال کے قریب معاہدے کے مسودے کے لیے سخت محنت کی ہے اور قطر میں اس ہفتے دیر گئے ہونے والے انتہائی اہم مذاکرات میں معاہدہ طے پا سکتا ہے۔ سہیل شاہین کا کہنا تھا کہ طالبان مذاکرات کاروں نے اپنے حصے کا کام کر لیا ہے اور اب یہ امریکی فریق پر ہے کہ وہ اپنا ذہن تیار کریں اور مذاکرات کے عمل کی تکمیل کے لیے اگلا قدم اٹھائیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ جنگ سے متاثرہ مختلف ملکوں میں گزشتہ سال 12,000 سے زائد بچے ہلاک اور زخمی ہوئے ہیں۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ کے مطابق سن 2018 میں افغانستان میں 3,062 بچے ہلاک ہوئے۔ شام میں فضائی حملوں اور بم دھماکوں میں 1,854 بچے جان سے گئے، جبکہ یمن پر ہونے والے حملوں میں 1,689 بچے ہلاک اور زخمی ہوئے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گٹریس نے پیر کو ایک رپورٹ جاری کی جس میں بتایا گیا کہ شدت پسند گروہوں کی جانب سے بچوں کے حقوق کی خلاف ورزیوں کے واقعات میں کوئی کمی نہیں ہوئی ہے۔ شمالی کوریا نے بدھ کے روز کم فاصلے تک ہدف کو نشانہ بنانے والے بیلسٹک میزائل کا تجربہ کیا ہے۔ 1 ہفتے کے دوران کیا گیا یہ دوسرا میزائل تجربہ ہے۔ میزائل تجربات ایک ایسے وقت میں کیے جا رہے ہیں جب جوہری پروگرام سے متعلق مذاکرات میں وقفہ آیا ہے۔ جنوبی کوریا کے جوائنٹ چیفز آف اسٹاف نے دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ شمالی کوریا نے مشرقی بندرگاہ وان سین کے قریب یہ حالیہ میزائل تجربہ کیا۔ جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کا مزید کہنا تھا کہ میزائل 250 کلومیٹر تک 30 کلومیٹر کی بلندی پر ہدف کو نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ امریکی اور چینی مذاکرات کاروں کے درمیان شنگھائی میں ہونے والی بات چیت اس سمجھوتے کے بعد ختم ہو گئی ہے کہ وہ ستمبر میں امریکہ میں دوبارہ ملاقات کریں گے۔ حالانکہ کسی فریق نے فوری طور پر بات چیت پر تبصرہ نہیں کیا ہے، لیکن چین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی سنہوا نے خبر دی ہے کہ یہ مذاکرات دوستانہ، انتہائی مؤثر اور تعمیری رہے۔ شنگھائی میں ہونے والے مذاکرات میں امریکی وفد کی نمائندگی وزیر خزانہ اسٹیو منوچن اور تجارتی نمائندے رابرٹ لائٹزر نے کی، جبکہ چینی وفد کی قیادت نائب وزیر اعظم لیو ہی نے کی۔ ایران نے ایک بار پھر یورپی ممالک کو خبردار کیا ہے کہ وہ اسے امریکہ کی پابندیوں کے اثرات سے بچانے کے لیے اقدامات کریں۔ بصورت دیگر ایران جوہری معاہدے کی پاسداری سے مرحلہ وار دستبردار ہوتا رہے گا۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے سرکاری ٹی وی پر نشر ہونے والے بیان میں کہا ہے کہ ایران کو خام تیل فروخت کرنے کے عوض رقوم وصول کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔